बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं फयाज़ लगारी। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गोट फार्मिंग का तरीका कि किस तरह से बकरों के शौकीन हजरात अपना फार्म बना सकते हैं, फिर इनकी देखभाल के हवाले से, और इनको अगर ये खुदा न खास्ता कोई जानवर बीमार हो जाता है तो ख़ुद से उसका आप इलाज किस तरह कर सकते हैं। आप अगर लाइफ स्टॉक के शोबे से दिलचस्पी रखते हैं तो आप किस तरीके से अपना फार्म बना सकते हैं। आप गाय का फार्म, कैटल फार्म बनाना चाहते हैं या गोट फार्म बनाना चाहते हैं तो उसका तरीक़ाकार क्या है। इसके लिए आज हम आए हैं डेरा गाजी खान के मशहूर व मारूफ़ गोट फार्म सजावल गोट फार्म के जो मालिक हैं सजावल भाई। उनसे आज आपकी मुलाकात भी कराएंगे और उनसे बहुत सारे सवाल करेंगे कि ये फार्मिंग का उन्हें शौक़ कब से हुआ, और ये आज पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया भर में ये अपने जानवर सेल भी करते हैं और इनका ये कारोबार अब दुनिया भर में फैल चुका है। कम उम्री में इस नौजवान ने बहुत ज़्यादा नाम कमाया है, बहुत ज़्यादा इनके गोट फार्म का एक नाम है। और इनका जो सबसे बड़ी बात है सजावल गोट फार्म के गोट फार्म तो बहुत ज़्यादा हैं, इसकी ख़ास वजह ये है कि ये ईमानदारी से अपना काम करते हैं और जो बात करते हैं ऑनलाइन, चूँकि इनका ज़्यादा काम होता है सेल का, तो ये जो बात करते हैं फिर आजकल के दौर में उस पे अमल पैरा भी हैं और लोगों को वही चीज़ भेजते हैं। तो मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेता, यहाँ यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आइंदा आने वाली हमारी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो मैं आपकी मुलाकात करवाता हूँ सजावल भाई से और उनसे हम आज करेंगे बहुत सारे सवाल। माशाल्लाह सजावल भाई, आपका फार्म देखा दिल बाग बाग हो गया है। आप की जो जानवरों से, बकरों से मोहब्बत, लाइफ स्टॉक के शोबे से मोहब्बत, वो ढकी छुपी नहीं है, पूरी दुनिया में मशहूर है आपका ये काम। आप मुल्क भर में तो आपका नाम है ही है। हमने देखा कि बैरून मुल्क से भी लोग जो हैं इसमें दिलचस्पी लेते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर आर्डर कराते हैं। तो मेरा सबसे पहले आपसे ये सवाल है, ये बताइएगा कि आपको ये गोट फार्मिंग का, लाइफ स्टॉक के शोबे का कब से शौक़ हुआ, कब से आपने ये स्टार्ट किया? जी, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम फयाज़ भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं फयाज़ भाई। ये जो शौक़ है अल्हम्दुलिल्लाह, पहले मैं अबू के साथ काम करता था, छोटा सा था, तो मैं 10 साल की उम्र में मैंने ये काम स्टार्ट किया। अबू के साथ सीखते सीखते मैंने 15-16 साल से मैंने ये काम स्टार्ट किया। तो आज मेरी उम्र अल्हम्दुलिल्लाह कोई 26-27 साल के करीब है। तो ये मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उस 10 सालों से ये कारोबार स्टार्ट किया। मैंने फिर 2-3 सालों से जो ना नेट पे ऑनलाइन वगैरह काम शुरू किया। तो ऑनलाइन वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह करते करते अल्हम्दुलिल्लाह आज नाम बनाया है और ये बकरियां भी आपके सामने हैं और भी आपको सारे जानवर दिखाए हैं। बचपन से आप ये करते आ रहे हैं, बल्कि कहें कि आप का ये ख़ानदानी कारोबार है और आपका शौक़ जो है वो बिज़नेस बन गया है। और आप ये बताइएगा हमारे देखने वालों को कि अगर कोई बंदा गोट फार्म का, ये फार्मिंग का काम शुरू करना चाहे तो उसको आसान लफ्ज़ों में बताइए कि उसको क्या करना चाहिए और वो किस तरह के जानवर रखे और कौन से इलाके में कौन से जानवर रखे जा सकते हैं। फयाज़ भाई, सारी काम जो होता है ना गोट फार्मिंग मेहनत का काम होता है। इसमें सारी मेहनत लगती है, इसमें नुकसान भी आता है, बर्दाश्त करना पड़ता है। मेन वजह ये होती है। हमारे भी काफ़ी सारे नुकसान हुए हैं, काफ़ी लोगों ने पैसे भी खाए हैं, काफ़ी लोगों ने जो है ना हमारे साथ करते हैं ना 10-15 हज़ार भी भिजवा देंगे, बकरियां ले गए, फिर फ़ोन नहीं उठाते, नहीं भेजते। और ये बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह अगर मौसम में अगर एडजस्ट नहीं हो रही तो आप नस्ल चेंज कर लें, 10-15 रख लें, ज़्यादा नहीं है कि आप 100 ले लें, 150 ले लें बकरियां। तो मेन वजह ये है कारोबार करने का, ये तरीक़ाकार है कि आप लोग बकरी लें बड़े साइज़ में। जिस तरह का ये बकरियां घूम रही हैं आपके सामने हैं, तो साफ़ ज़ाहिर सी बात है ये बड़े जानवर हैं और इन्होंने सर्दी में बर्दाश्त करना है, गर्मी में तो वैसे ही इसने चलना है ना।
اور سردی علاقے میں اگر آپ لے بھی جاتے ہیں یہ بکریاں تو اس میں بھی ایڈجسٹ ہو جائیں گی یہ الحمدللہ. ہمارے بہت سارے ناظرین جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں انہوں نے بکریاں آلریڈی رکھی ہوئی ہیں. صحیح ہے. اگر سردیوں کا موسم آ رہا ہے، اگر کسی کی بکری کو زکام ہو جاتا ہے یا وہ بیمار ہو جاتی ہے تو وہ خود سے اس کا علاج کیسے کر سکتا ہے؟ ادھر جو ہم لوگ ان کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں وہ ہم ان کو جو نا وہ ڈیکلوران ملتا ہے، ڈیکلو اور ٹیلوپین ہم لیتے ہیں، وہ اینٹی بائیوٹک انجیکشن ہوتا ہے، وہ نزلہ زکام بخار کے لیے ہوتا ہے. ہم لوگ تو وہی یوز کرتے ہیں، سارے جانوروں کو وہی لگاتے ہیں، خود سے علاج کرتے ہیں. اگر ڈاکٹر کو بھی دکھا دیں وہ کم سے کم ہم سے 500 200 ایک بکرے کے لے لیتے ہیں ادھر. ایک ہمارا دیکھنے والا ہے، فرض کریں وہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو شوق ہے گوٹ فارمنگ کا، تو وہ کس طریقے سے آپ کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے اور کیسے وہ آپ سے یہ سارا بکرے پرچیز کر سکتا ہے؟ مین بات یہ ہر بندہ جانتا ہے اور ان کے سامنے ہے. جو لوگ آ رہے ہیں دن میں آپ کے سامنے کی بات ہے 3 سے 4 5 10 پالٹیاں آ جاتی ہیں جانور لینے کے لیے. کسی نے 10 لیے، کسی نے 5 لیے، کسی نے 20 لیے، کسی نے 30. وہ جیب جس کی شوق کی بات ہے، جس کا مائنڈ ہوتا ہے کہ میں نے فارم بنانا ہے، بڑا فارم بنانا ہے. ہمارے پاس ایسے بھی لوگ ہیں انہوں نے کہا یار ہمیں 200 بکری ابھی پوری کر کے دو. ہم نے ان کو مشورہ کیا دیا، یار آپ نئے بندے ہو، آپ نقصان اٹھاؤ گے، ابھی آپ 20 سے 30 جانور لے کے جاؤ، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں، ہم آپ کو 200 بھی کیا 500 بھی جانور دے سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام ہے، ہمارا یہ بزنس ہے، ہمارے پاس جانور آلریڈی موجود ہیں. اگر کوئی بندہ آپ سے آن لائن بکرے منگواتا ہے یا بکریاں منگواتا ہے تو اس کا پیمنٹ کا طریقہ کار آپ کا کیا ہوتا ہے؟ کس طریقے سے پھر آپ کارگو کرواتے ہیں؟ یہ پوری تفصیل ذرا آسان لفظوں میں بتائیے. جی فیاض بھائی، الحمدللہ میں کافی سالوں سے یہ کاروبار کر رہا ہوں. جو چیز دکھاتے ہیں ان کو واٹس ایپ پہ اس کی ڈیٹیل دیتے ہیں، دانتوں میں اس طرح ہیں اور یہ اس کی ہائٹ ہے، چلا پھرا کے اس کو دکھا دیتے ہیں اور اس کی ڈیمانڈ بتا دیتے ہیں کہ اتنے کی چیز ہے، آپ پیمنٹ لگوا دیں. وہ بھائی پیمنٹ لگوا دیتے ہیں اور ہم ادھر سے جانور ان کے جاتے ہیں. لاری اڈا ہمارے ساتھ ہی ہے ڈیرہ غازی خان کا، تو پورے پاکستان میں کارگو سروس اس کی جاتی ہے. تو ہم اس میں جب لوڈنگ کرتے ہیں تبھی ویڈیو بنا کے اس کو دیتے ہیں، پہلے بھی دیتے ہیں. جب لوڈنگ کرتے ہیں تب اس سے پوچھتے ہیں یار اوکے ہے یہ چیز ہے نا، وہ کہتے ہیں جی اوکے آپ بھیج دیں. پیمنٹ ہے وہ ہمیں پہلے ہی یہ بھیج دیتے ہیں دوست، کیونکہ ہم لکے چھپا کاروبار نہیں. ہم تو پورے پاکستان جانتا ہے ڈیرہ غازی خان میں آپ آئیں جو کسی جگہ پہ فارم پہ جانا ہے وہ سیدھا ہمارے فارم پہ لے کے آئیں گے. نہ دھوکہ کر سکتے ہیں، نہ کسی کے ساتھ فراڈ کر سکتے ہیں، نہ ہی کہیں جیسے کہ بڑی بڑی کمپنیاں تو فراڈ کر کے بھاگ جاتے ہیں دبئی سے ہوتے. لیکن ہمارا کام ہے، ہم نے کاروبار کرنا ہے، تو 1 دن کا یا 10 دن کا یا مہینے کا نہیں، ہمارا ساری زندگی کا یہ بزنس ہے الحمدللہ. آپ ہمارا ساری زندگی کا یہ بزنس ہے. ہم کسی سے جب آج دھوکہ کریں گے تو کل اس کسٹمر سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، پھر کوئی ہم پہ اعتماد نہیں کرے گا. یہ کہنا ہے سجاول بھائی کا. سجاول بھائی سے ہم مزید بھی پوچھیں گے. سجاول بھائی یہ بتائیے، جب بہت زیادہ سفر ہو، فاصلہ ہو، فرض کریں کہ راولپنڈی بھیجنا ہو یا کراچی، تو یہ کافی لمبا سفر ہے ڈیرہ غازی خان سے، تو بکرے متاثر نہیں ہوتے اس طرح اتنا سفر کرنے سے؟ نہیں کچھ بھی نہیں ہوتا، گاڑی چلتی ہے نا. اگر 2-4 بکریاں ہوتی ہیں ہم ڈگی میں ڈال دیتے ہیں بس کی. اگر ان کی نئے گاڑی کا جانور ہے نا، پوری گاڑی کا مال ہے، تو ہم گاڑی کرواتے ہیں تو اس گاڑی میں ہی ویڈیو بناتے ہیں اور سارا کچھ آرام سے چلے جاتے ہیں. راولپنڈی میں بیٹھا شخص جس کو گوٹ فارمنگ کا شوق ہے، وہ اپنا گوٹ فارم سٹارٹ کرنا چاہتا ہے، وہ آ نہیں سکتا مصروفیت کی وجہ سے، وہ آپ کو پیسے آن لائن کرا دے اتنا بڑی اماؤنٹ، وہ کیسے اعتماد کرے اس دور میں، خاص طور پہ جب ہر طرف لوگوں کے ساتھ دھوکے ہو رہے ہیں، فراڈ ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ ڈیرہ غازی خان میں بھی کچھ لوگ میں نے سنا ہے کہ دھوکہ دہی کرتے ہیں. تو بالکل کرتے ہیں. اس طرح کے لوگوں کی وجہ سے ڈیرہ غازی خان اب بدنام ہو رہا ہے. اور اس کی ایک اور وجہ بھی میں نے دیکھی ہے کہ ڈیرہ غازی خان کو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت مختلف شہروں سے کچھ یوٹیوبر جو ہیں وہ بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے پیچھے ان کے مقاصد ہیں. تو کس طریقے سے وہ آپ پہ اعتماد کرے، آپ کو پیسے بھیج دے اور آپ اس کو کارگو کرا سکتے ہیں؟ بھائی جان مین بات ہوتی ہے بندے پہ ٹرسٹ. مین بات ہے ٹرسٹ انسان کے اوپر کرنا چاہیے. اگر جو ہمارے پاس اعتماد نہیں کر رہے تو ہم پنڈی میں بیٹھا ہوا شخص جو ہے اس کے آس پاس تو ہم نے جانور بھیجے ہیں، کافی ساروں سے بھیج رہے ہیں. تو ہم ادھر سے بندہ ہوتے ہیں ہمارے پاس جو نمبر دے دیتے بھائی اس بھائی سے رابطہ کریں، ان کو ہم نے جانور بھیجے ہوئے ہیں. جس شہر میں سجاول بھائی کا کہنا ہے جس بھی شہر سے کوئی شخص جانور لیتا ہے آن لائن، اگر وہ اپنی مصروفیت کی وجہ سے ڈیرہ غازی خان نہیں آ سکتا
تو اس کو گارنٹی کے طور پہ اسی شہر کے لوگ ہی ہم دے دیتے ہیں، گارنٹر جو اس بات کی گارنٹی دیتے ہیں کہ سجاول بھائی نے جو بات کی ہے وہ اسی طریقے سے اپنی بات پہ عمل درآمد کریں گے، کیونکہ ان کو یہ کام کرتے ہوئے عرصہ دراز ہو گیا ہے۔ اب ہر شہر میں تقریباً ان کا ایک پورا ایک کسٹمر کا جال بچھا ہوا ہے، ہر شہر میں کسٹمر موجود ہیں جو اس شہر کے مقامی بندے کو یہ اعتماد دلا دیتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ آپ کی ڈیل ہو رہی ہے وہ ڈن کریں، اس کے ذمہ دار ہم ہوں گے، خدا نخواستہ کوئی ایسی بات ہوئی تو۔ یہ بتائیں سجاول بھائی، کبھی کوئی ایسا بھی ہوا کہ کسی کو آپ نے کارگو کرائے ہوں تو اس کو ملے نہ ہوں؟ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ایک دفعہ ہوا ہے کہ بکرا مر گیا، ایک آدھا بکرا، 2 بھیجے، ایک بکرا مر گیا، تو اس کے ساتھ پھر بھی ہم نے تعاون کیا، ہاف اس نے دی بھرے، ہاف میں نے بھرے۔ میں نے کہا یہ کوئی بات نہیں ہے، آدھے پیسے میں دیتا ہوں بکرے کی قیمت کے، آدھے آپ دے دیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، کیونکہ ایسے ہوتا ہے نا، انسان کے ہاتھ میں تو نہیں ہے نا بکروں کو مارنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں زندگی اور موت کا جو ہے نا فیصلہ ہے۔ زندگی اور موت کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، یہ ہے سجاول بھائی کا کہنا۔ اور ایک بات یہ ہے کہ اگر کوئی بھی شخص یہ جانور لینا چاہے تو وہ سجاول بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں ان کے ٹیلی فون نمبر پہ، جو کہ سکرین پہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ ڈیرہ غازی خان سجاول گوٹ فارم سے جتنے بھی جانور پورے ملک میں کارگو ہوتے ہیں ان کو ویکسین کرایا جاتا ہے۔ یہ ویکسینیٹڈ جانور ہوتے ہیں، ان کی باقاعدہ ویکسین ہوئی ہوتی ہے تاکہ جہاں بھی جائیں یہ بیماریاں ساتھ نہ لے جائیں اور وہاں پہ بیمار نہ ہوں۔ یہ ان کی کوشش ہوتی ہے، یہ بلکہ ایک منفرد کام ہے ان کا باقیوں سے کہ یہ ویکسینیٹڈ جانور دیتے ہیں۔ ڈاکٹر کو ہم نے رکھا ہوا ہے الحمدللہ، ہمیں 2 دن میں چیک کرتے ہیں جانور وغیرہ فارم پہ، تو ہمارے پاس الحمدللہ 200 سے 400 تک جانور موجود ہیں۔ اس میں ٹیڈی بھی ہمارے پاس موجود ہے، راجن پوری موجود ہے، مکھی چینی موجود ہے، اس میں راجن پوری بکریاں اور بکرے، ہم نے ہر طرح کا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے۔ اگر مثال کے طور پہ آپ کسٹمر آئے ہوئے ہیں، آپ کو چیز ضرورت ہے 15,000 روپے کی، تو آپ کو 15,000 والی بھی چیز دکھا دیں گے۔ اگر آپ کو ضرورت ہے 25,000 والی، وہ ہم آپ کو 25,000 والی بھی چیز دکھا سکتے ہیں۔ اور یہ جانور جو کھڑے ہوئے ہیں تو ان کی پرائز بھی آپ سنیں گے، آپ کہیں گے یار واقعی جائز ریٹ پہ دے رہے ہیں۔ اگر آپ سے یہ پوچھوں کہ آپ یہ سب سے سامنے والی یہ بکری ہے نا، جی اس بکری کی کیا قیمت ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ جی فیاض بھائی، ہم اس بکری کیونکہ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ایسے چینلز بھی ہیں مشہور ہیں جو کسٹمر کو قیمت بہت کم بتاتے ہیں۔ جب کسٹمر ایک بندہ کراچی سے روانہ ہوتا ہے، یہاں ڈیرہ غازی خان پہنچتا ہے یا کسی اور شہر میں پہنچتا ہے، یہ ایک نیا طریقہ انہوں نے نکالا ہوا ہے، پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں یہ بک گیا ہے اور ایک مہنگا جانور دکھا دیتے ہیں، وہی والا دکھا دیتے ہیں اور اس کی قیمت ڈبل ہوتی ہے۔ تو یہ چیز جو ہے ایک مطلب عام طور پہ کسٹمر بھی یہ کہتے ہیں کہ یار وہ فلاں چینل پہ تو ہم نے دیکھا اس کا ریٹ بہت کم بتا رہے تھے، جبکہ وہ کیا بات ہوتی ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، مین وہ بات ہے، ہم سب کی غلطی اپنی ہے، کیونکہ کسٹمر جو آتے ہیں ان کی خود کی غلطی ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار وہ کم پیسے مانگ رہے ہیں اور یہ چیز اتنے، آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ 10 فارم پھر لیں، گھوم لیں، ریٹ چیک کر لیں، آپ کو پتہ ہو جائے گا یار ادھر کیا ہے اور ادھر کیا ہے۔ میرے ریٹ الحمدللہ جتنے کا جانور دینا ہوتا ہے میں وہ قیمت مانگتا ہوں دوستوں سے، جتنے کا میں نے پرائز دینی ہے وہی چیز اس پرائز میں ہی دوں گا، نہ ہی کم اور نہ ہی زیادہ۔ کسٹمر میرے پاس کم آتے ہیں، لوگوں کے پاس زیادہ آتے ہیں، وہ واپس جیسے آتے ہیں جاتے بھی ویسے ہیں، خالی ہاتھ، پھر میرے پاس آتے ہیں، میرے سے جانور خرید کے جاتے ہیں۔ اور الحمدللہ آپ نے اس بکری کی پرائز پوچھی ہے، تو جیسے کہ یہ بکری کھڑی ہوئی ہے الحمدللہ، میں نے لاڈ کے ساتھ یہ بھی آپ بتائیں ہمیں کہ ایک اچھی بکری کی پہچان کیا ہے، کس طریقے سے ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ پسند کر سکتے ہیں؟ بالکل فیاض بھائی، اس میں اچھی بھی ہیں ہلکی بھی ہیں، وہ ہم لوگ سرے کے میں طریقے سے یہ بکری اس کو کیسے پتہ چل سکتا ہے یہ اچھے ایسے بکری؟ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، کیونکہ یہ دیکھیں نا نکوڑا چیکر ہے بکری کا، اور لمبے کان ہے، ہائٹ بھی اچھی ہے اور خوبصورتی بھی ہے الحمدللہ۔ آپ اس طرح کی بکری خریدنے جائیں گے منڈی میں بھی تو آپ کو اس بکری کا مانگیں گے 50,000 روپے، اور الحمدللہ یہ پریگننٹ ہو جائے تو 60 کی، 65 کی، 55,000 کی، 60 اس طرح ہی سیل ہوتی ہیں۔ مانگنے سے کیا ہوتا ہے، ہر بندہ چاہے 50,000 مانگ لے، چاہے لاکھ روپے مانگ لے، چیز تو ہمیں پتہ ہے کتنے کی چیز ہے، اور یہ چیز الحمدللہ ہم نے دینی ہے 30,000 روپے کی، یہ چیز
इस तरह की बकरी अगर आप लेना चाहें तो ये 30,000 रुपए और की ये एक जो बकरी खड़ी हुई है फाइनल ना, ये होगी। बकरी क्रॉस हुई हुई है, मैंने खुद खरीदे 36,000 रुपए की। 36,000 रुपए ये के। देखें। तो ये कितने में, अगर ये कोई बंदा ये लेना pregnant भी चाहे, है, 2 माह ये की। दूसरे नंबर मैं पे खड़ी 40 हुई में है, दूंगा, 2-4 ये हज़ार मुनाफा लोगे, 40,000 खुराक भी दे की रहे हैं, आप सारा ये कुछ दे बकरी रहे हैं। दे देंगे। जी जी। माशाल्लाह। अगर जो एक दो और बकरियां दिखाएं, हमारे देखने वाले अगर आपसे लेना चाहें तो वो ये देखें, नस्ल आपसे रब्ता कर सकते हैं, स्क्रीन पे दिए गए जी। हाइट देखे, बकरियां चेक करें। और इनके जो सुबह हैं अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरा और तीसरा और पहले सुबह में काफ़ी सारा लाड है मेरे पास। और ये जो इनकी प्राइस है मैं आपको मेंशन करता हूँ कि सारा लाड की मैं करता रहता हूँ। दोस्त आते हैं जिसको फार्म बना रहे हैं, 30 ज़रूरत है, 40 ज़रूरत है, तो उनके साथ मैं फाइनल प्राइस बता देता हूँ, यार सारा लाड जो है ना आप 26,000 के पुट्ठे में ले जाओ। मिसाल के तौर पे अगर मेरा 25 का पुट्ठा भी घर पड़ा हुआ है तो मज़दूर भी हैं आपके सामने। इधर आओ यार, इधर आमिर, आ यार इंडिया। ये मैंने 4 मज़दूर भी रखे हुए हैं, इधर आ यार, आप भी आओ। 4 मज़दूर भी हैं, अकबर आ। 4-5 मज़दूर भी रखे हुए हैं, अगर मज़दूरी भी निकालनी है, इनका खर्चा भी निकालना है। 1,000 मैं ज़्यादा नहीं ले रहा। भाई के नस्वार के पैसे भी तो निकालने होंगे ना। साहब अगर खड़े तो हैं, इनको हम नहीं देना ना। और वैसे हम क्या दे सकते हैं, रिस्क तो अल्लाह ताला के हाथ में, जो नसीब है अगर वो। मुझे इजाज़त दें तो मैं इस भाई से पूछूंगा, आप इनको खिलाते क्या हैं? हम चौकर खिलाते हैं, कड़क खिलाते हैं और खाल खिलाते हैं, और जो है ना हम जंतर खिलाते हैं। जनतर खिलाते, मतलब ये तो आम सी चीज़ें हैं जो हर शहर में हर किस जगह पे मिल जाती हैं। ये कोई ख़ास चीज़ नहीं है कि जो किसी शहर में ना मिलती हो। ये हर शहर में मिल जाती है और हम इनको ये दराना टोर फेर कराते अच्छा हैं। ये बताएं, आप नस्वार के अलावा, नस्वार के अलावा ये बताएं आप इनको क्या खिलाते हैं? ये सामने खड़ी है, ये छेड़ जाते हैं सारा नस्वार कुछ, तो आप खुद खाते हैं ना, इनको तो नहीं देते ना। छेड़ जाते हैं, अच्छी हो जाती है, ठुल्ली से सारा कोई थी वेंदी है। मोटी मोटी। हाँ मोटी मोटी। क्या बात ये गब्भन बकरी है, सारा कोई ब्रीडर खुले वगैरह। अकबर भाई, आप माशाल्लाह बकरियों के साथ रहते हैं और बहुत अच्छी आपने बकरी रखी हुई है सजावल भाई के फार्म पे। तो आप इनकी किस तरह खिदमत करते हैं, क्या करते हैं सुबह से लेकर शाम तक? आप इनकी क्या हम खिदमत सुबह करते पहले चौकर और भूसा देते हैं, ठीक है ना। उसके बाद हम इनको जंतर देते हैं, हैं? ठीक हो गया, फिर हम पानी डाल रख के इनको अंदर बांध देते हैं। बांध देते हैं, ठीक है ना। फिर इसको हम घंटे के बाद इधर उधर छोड़ देते हैं इनको, ठीक है, ठीक है ना। ठीक है। फिर उसके बाद दोपहर के वक्त हम इनको पानी रखते हैं दोबारा। वला पानी देने में तो जी जी, दोपहर के वक्त। ठीक है। फिर उसके बाद हम शाम की ग़िज़ा जो होती है ना, तो फिर मेरे वही नाल ग़िज़ा- सराइकी गाल कर सकते, क्योंकि सराइकी जेरे पाकिस्तान है छेन वो एक बहुत बड़ी तादाद है जेरे लोग सराइकी समझते, उर्दू वाले भी सराइकी समझते, भला साडा वजीर आला ही सराइकी है, तो सराइकी मेरे नाल गाल कर सकते हो। दोपहर के टाइम को असां इन्हें वो खल चौकर भों दाना वाल उहा ग़िज़ा सटे में शाम के टाइम को, यानी कि उहदे बाद बद सवेरे उहा ग़िज़ा ते ऊ ग़िज़ा नाल ना कोई बीमार थीन, ना कोई इन्हें को रिक लगदी है, ते ना ही कोई बिया मसला मसाइल थींदे। अगर खाली घास दूँ, भो चौकर ना दूँ तो वाल रिक लग वेंदी है। सजावल भाई, मुझे एक बात बताएं, अगर हमारे देखने वाले जो शुमाली इलाका जात से जिनका ताल्लुक़ है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, बर्फ़बारी होती है, आप क्या मशवरा देंगे? मेरे ख्याल में ये राजनपुरी बकरियां तो वहाँ पे नहीं चल सकती, तो वो अगर गोट फार्म बनाना चाहें तो वो किस तरह की बकरियां रखें, या ये चल सकती है? भाईजान मैंने आपको पहले बताया, क्योंकि ये बड़े साइज़ में बकरियां हैं, ये ठंडे इलाके में पाल सकते हैं, इसको कोई टेंशन नहीं अच्छा, है, ये पाल सकती है, आराम से पलेंगे। और क्योंकि ये सर्दी बर्दाश्त कर सकते हैं, छोटा बड़ी बच्चा तो बकरी- बर्दाश्त नहीं कर छोटे सकता ना। बच्चे नहीं पाल सकते। मेन वजह ये आपकी मर्ज़ी है, वैसे कस्टमर चाहे 5 बकरियां राजनपुरी ले ले, 5 मखीजनी ले ले, 5 टैडी ले लें, इनसे स्टार्ट करें गोट फार्म और चेक करें कि कौन सी नस्ल पाल रही है, वैसे मिसाल के तौर पे। और जहाँ भी हमने जानवर भेजे हैं अल्हम्दुलिल्लाह कभी से कोई कंप्लेन नहीं है कि यार जानवर नहीं पाल रहे हैं या कोई मसला मसाइल है, किसी ने आज तक हमें कोई आज तक ये कंप्लेंट नहीं आई कि आपका जाता है, हर भेजा बंदा कहते हैं गया जानवर गलत है या जो तयशुदा डील थी उसके मुताबिक नहीं है। वैसे तो आज के ज़माने में अपने बेटे की भी कोई गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन मैं आज सजावल भाई के मुख्तलिफ चूँकि मैं इनको ज़ाती तौर पे भी जानता हूँ, मैं इनकी गारंटी देता हूँ कि ये जो बात करते हैं, जो डील करते हैं, वो साफ़ सुथरी होती है। इनका बाकी लोगों की तरह, जिस तरह नए लोग आ गए हैं, उनका तरीक़ाकार है, वीडियो पे कुछ बताते हैं और बाद में वो कुछ होता है।
तो ये ऐसी बात यहाँ पे नहीं हो गई। कितनी बड़ी और जबरदस्त बकरियां जा रही हैं आपके सामने। ये देखिए आप माशाल्लाह कितने माशाल्लाह। जो रेट कहते हैं उस रेट पे आपने कहा नहीं देते हैं, मैंने भी सुना है। मैं अब 26 में दे रहा हूँ, मेरे पास काल पाल्टी आज सारा माल ले जाए जितने भी खड़े हुए ये सारे 26,000 के पुट्ठे में दूंगा सारे जानवर। टोटल इसमें 35 वाले हैं, टोटल 26 की। कितना बकरियां हैं ये तकरीबन 60 बकरी है। कितना की बन गई? 26,000 की 60 बकरियां हैं हमारे पास, ये आप देख रहे हैं। अगर ये सारी आप लेना चाहते हैं तो सजावल भाई के नंबर पे रब्ता करें, आपको ये 26,000 रुपये फ़ी बकरी के हिसाब से तमाम बकरियां मिल सकती हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।